वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। पाकिस्तान की सियासी गुत्थी अब आहिस्ता आहिस्ता सुलझ रही है, लेकिन जब वो सुलझ कर जो सूरत सामने आ रही है वो कोई पायदार सूरत नहीं है। वो मसाइल के हल की तरफ बढ़ने वाली तगड़ी हुकूमत बनती हुई नज़र नहीं आ रही, मसाइल का शिकार होगी। रेहान हाशमी साहब, अब ये जो हुकूमत साजी है, अभी तक उस तक रहते हैं ना कि हुकूमत साजी में अब हमारे सामने ये नज़र आ रहा है कि सिंध और बलूचिस्तान में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुकूमत बनाएगी, खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो किसी भी बैनर के नीचे या अगर उनका लीगल स्टेटस आ जाता है, पंजाब में जो है वो मुस्लिम लीग नवाज और मरकज़ में भी मुस्लिम लीग नवाज। बदले में पीपल्स पार्टी ने भी कुछ मांग लिया है। उन्होंने कहा कि सदर भी हमारा होगा, चेयरमैन सेनेट भी हमारा होगा, स्पीकर कौमी असम्बली भी हमारा होगा, चारों गवर्नर भी हमारे होंगे, हम वोट देंगे, कुछ और नहीं लेंगे, पीछे बैठ जाएंगे। अब पीपल्स पार्टी के हवाले से एमक्यूएम का हमें बहुत अच्छे से मालूम है, तो ये आप जब आप लोग जुड़ेंगे, आप लोगों के लिए ये फॉर्मूला काबिल कबूल है जो डिमांड्स पीपल्स पार्टी ने रख दी हैं? अब देखिए, जिस तरह के मैंने आपसे कहा कि बहुत ही ट्रिकी सिचुएशन तो मौजूद है। पीपल्स पार्टी की अपनी डिमांड है, अगर वजारतों के हवाले से, दीगर हवाले से, क्योंकि एमक्यूएम की तरफ से हमारी तो सिर्फ एक ही डिमांड रही है, वो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट रहा है। हमारी यही डिमांड रही है कि प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन को मशरूत कर दिया जाए एनएफसी के साथ। वजारतों का और दीगर चीजों का मामला तो तीसरे मरहले में आएगा कि जब इत्तफाक राय पैदा होगा, क्योंकि वफाक में अगर कोई चीज बनती है तो कुछ गिव एंड टेक का तो मामला होगा। पीपल्स पार्टी के नुमाइंदे मौजूद हैं, वो मेरा ख्याल ज्यादा बेहतर बता सकेंगे कि उन लोगों ने किन किन चीजों के मुतालबात किए हैं हुकूमत साजी में हिस्सा लेने के हवाले से। एमक्यूएम का स्टांस बहुत ही वाज़ेह है, बहुत ही मौक़िफ़ क्लियर है, लेकिन थोड़ा सा तकलीफ दे भी है, क्योंकि हमारा ज्यादातर इशू पर्टेन करता है सूबे से, और 18वीं तरमीम के बाद सूबे के पास जो इख्तियारात हैं वो जो है वो रूल कर रहे होते हैं डोमेस्टिक लोकल मैटर्स के ऊपर। तो हमारे लिए है सिचुएशन, नो डाउट अबाउट इट। अच्छा, जब ये इत्तेहाद वजूद में आएगा मरकज में, तो व्हाट अबाउट द प्रोविंस? सिंध हुकूमत में भी आप इत्तेहाद में चले जाएंगे या वहां पर आप अपोजिशन करेंगे और मरकज में आप हुकूमत? हमारी कोई इस हवाले से बड़ा बातचीत हुई है, ना ही अभी इरादा है, ना ही कोई डायलॉग हुआ है। अभी तो गुफ्तो शनीद डायलॉग जारी है ना, और अभी जब आपसे मैं बात कर रहा हूं तो राब्ता कमेटी की मीटिंग भी जारी है हमारी, जिसमें मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज की जानिब से या जो लार्जर कैनवस के ऊपर जो कंसेंसस डेवलप हो रहे हैं, जो फॉर्मूला डेवलप होकर आ रहा है, वो उसको डिस्कस किया जा रहा है। तो बेस्ट विन विन सिचुएशन निकालने के लिए जो भी सिचुएशन सामने आती है, हम अपने इन मुतालबात को मलूज़े खातिर रखते हुए आगे बात बढ़ाएंगे। फिर सही, मेरे साथ ही रहे अजहर सदीक साहब। अली अमीन गंडापुर क्यों, वाई? अच्छा, मैं सिर्फ एक बात का जवाब दे दूं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक जमहूरी जमात है। हम समझते थे कि वो बहुत तेजी नहीं करेगी, लेकिन नजर आ गया कि एस्टैब्लिशमेंट का रोल बड़ा वाज़ेह है। देखिए, आप समझिए, चेन ऑफ इवेंट समझिएगा। पहले शहबाज शरीफ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और वही जुबान बोलते हैं, उसके बाद एक्स सर्विसमैन वाले आ जाते हैं, उसके बाद बिलावल भुट्टो साहब आ जाते हैं। अच्छा है, इन्हें इंतजार करना चाहिए था। हमारी तरफ से अगर देखें, हम इनकार कर रहे नहीं कर रहे, भैया आप बैठ के मीटिंगें करें, और चाहते हैं अगर मुल्क को आगे लेके जाना। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस मुल्क की बहुत बड़ी, सबसे बड़ी सियासी जमात है, और जो ज्यादा इन्होंने आवाज उठाई है पीपल्स पार्टी ने हमारे लिए बहुत आवाज उठाई है खानमान इस हवाले से। लेकिन जो ये तरीका है सियासत चला है, लग यही रहा है कि इस मुल्क में ये सिविल डेमोक्रेसी की तरफ नहीं जाना चाहते। ये चाहते यही है कि उसकी तरफ हालात रहे और वो ही ज्यादतियां होती रहे। तो इनकी मर्जी है, इन्होंने नहीं सीखना, अपनी मर्जी है। आज भी जाना चाहे ना तो इस सारी हुकूमत का, यानी अभी अंदाजा लगाएं कि कल जो मुलाकात हुई, हमें पता है कि सदर वजीर आज़म, चेयरमैन सेनेट जो है जनाब, तो आप इनके साथ मिलकर अटेम्प्ट कर लेते हुकूमत बनाने की। आप लोगों ने भी तो इनकार किया। मैंने सजेशन दिया, मेरी कोशिश होगी कि कल मुलाकात भी मैं कर सकूं चेयरमैन साहब से। मैंने ये सजेशन दी है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक जमहूरी जमात है, इन्होंने बड़ी जद्दोजहद की है, लेकिन अगर हम मुस्लिम लीग नून जैसी जमातों को कि जिनका काम डिक्टेटर्स के साथ चलना, उनका एजेंडा लेकर चलना, उनसे अगर जान खलासी करनी है, तो हमें जमहूरी रवायत को आगे लेकर जाना होगा। और इसी बात को सामने रखते हुए हमने पूरी पॉजिटिव कोशिश है हमारी नेगेटिविटी को भी वजह है कि हमारा एक प्रिंसिपल बयानी है कि हम चाहते हैं करप्ट लोगों के साथ हम ना मिले हम ये। लेकिन अगर ये तय हो जाता है कि करप्शन में कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा, बाकी चीजों पे कोई सब पे प्रिंसिपल स्टैंड चलेगा, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को शायद ये फैसला इमरान खान साहब ने जमात ने करना है। दूसरी बात है अमीन गंडापुर के हवाले से, देखें वो इस वक्त हमारे लिए सबसे अच्छी चॉइस वो थे, तो उनकी कुर्बानियां बहुत हैं और उन्होंने बहुत काम किया, हम तजर्बे कर चुके हैं।
پرویز خٹک کی شکل میں, محمود خان کی شکل میں, تو اس سے بیسٹ کینڈیڈیٹ ہمارے لیے نہیں تھا کہ جو وفادار رہا ہے, اتنے مشکل وقت میں وفادار رہا ہے, اس لیے ہم نے ان کا نام تجویز کیا. صحیح, لیکن بہت سارے لوگ جو ہیں وہ ظاہر ہے کہ ان کی اپنا اپنا طرز ہے, وہ اپنے طور کے اوپر کر رہے ہیں اس چوائس کے اوپر تنقید, لیکن دھیمے مزاج کا شخص اور تند و تیز مزاج کا شخص جو ہے, یہ جو دو ایکسٹریمز ہوتی ہیں, جب وہ سٹیئرنگ کے اوپر بیٹھے ہوں گے, بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید علی امین گنڈا پور جب ہوں گے تو وہاں پر خیبر پختونخوا میں پھر اب جو ان کے مخالف ہیں ان کے ساتھ بہت برا ہونے والا ہے. ابھی یہ قبل از وقت ہے کہنا, عیسیٰ نقوی صاحب, ابھی قبل از وقت کہنا ہے. قربانیاں دی ہیں, یعنی ہم کو ایسا بتا پٹھا دیں, ہم نے تجربے نہیں کر لیے, ہم نے عثمان بزار سے بھگت نہیں لیا, ہم نے پرویز خٹک سے نہیں بھگت لیا, اس لیے ہمارے موجودہ حالات میں دی بیسٹ چوائس ہے جی ہماری, بیسٹ چوائس ہے. اچھا مجھے یہ بتا دیں کہ جو پاکستان تحریک انصاف ہے اس کے اور ان الیکشنز کے حوالے سے اب فارم 45 لے کر آپ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, سب کو معلوم ہے, آن گراؤنڈ جو رپورٹرز موجود تھے انہوں نے رپورٹ کیا, پاکستان کے انتخابات میں بہت سنگین بے ضابطگیاں ہوئی ہیں, لیکن ابھی ہمارے پاس پیپر پہ جو چیز موجود ہے ہم نے یہ دیکھ لیا, تحریک انصاف نے انتخابات کے نتائج کو مسترد نہیں کیا, آپ لوگوں نے ان کو قبول کر لیا ہے. لیگل بیٹل آپ کی کیا ہوگی عالمی سطح کے اوپر جو آواز اٹھائی جا رہی ہے, اس پر آپ کا کیا رد عمل ہے؟ دیکھیں ہم نے کب کہا کہ ہم نے سارے انتخابات کو منظور کر لیا ہے, ہم نے بالکل منظور کیا. فارم 45, فارم 47, 48, 49 تک ہم جتنے فارم ہیں, جو کچھ ہوا, یہ 70 کے قریب ہماری سیٹیں جو ہیں چھینی گئی ہیں ہم سے, ہماری 2/3 اکثریت, اور ہم اپنی 2/3 اکثریت لے کر رہیں گے اس میں. اور یہاں ہمارے پاس اتنی ایویڈنس کٹھی ہو چکی ہے جو پٹیشن کی شکل میں بھی ریسنٹلی میں نے ابھی ایک کیس کیا ہے, آپ حیران رہ جائیں گے. کاموکی سے تعلق ہے ان کا, چودھری محمد یوسف صاحب ہیں, PP 35 سے ہے, ان کو بٹھانے کے لیے کیا کیا گیا, جعلی پرچے کیے گئے, بتایا گیا جناب ریٹائر ہو رہے ہیں, تو پرچے سارے آئے, ہائی کورٹ کورٹوں نے کویٹ کیے, اور پھر ہم وہ باقاعدہ الیکشن لڑا, پھر وہ جیت گئے, ان کو ہرانے کے لیے فارم 45 تبدیل کر دیے گئے. تو یہ ساری چیزیں جو ہم لے کر چل رہے ہیں, اور ہر سٹیج پہ لڑیں گے, ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے سارے معاملے میں. اور اب پوری دنیا کے اندر مذاق اڑ رہا ہے. اپنا انڈیا میں کالم میں پڑھ رہا تھا تو میں تو خود بڑا پریشان ہو گیا ہوں کہ یعنی آپ اندازہ لگائیں ان الیکشن کے اوپر مبارکباد کس بڑے ملک نے دی ہے. سر انٹرنیشنل میڈیا پڑھنا چھوڑ دیں, اگلے 10 دن کے لیے ٹینشن کم ہو جائے گی, آپ کی پریشانی کم ہو جائے گی, اور یہی مشورہ میرا خیال ہے پورے پاکستانیوں کے لیے. اب ریحان ہاشمی صاحب مجھے یہ بتائیں کہ یہ تو نظر آ رہا ہے کہ ایک ویک گورنمنٹ فارم ہونے جا رہی ہے, ایک ویک کولیشن جہاں پر اتحادیوں کو جوڑ کے رکھنا ایک بہت ہی مشکل مرحلہ ہوگا. اینڈ آئی تھنک کہ آپ کو اندازہ ہے کہ آپ کس طرف بڑھ رہے ہیں, آپ کس جگہ پر جا رہے ہیں. یہ جو گرمی ہے, اس گرمی میں ابھی مارچ کی 9 تاریخ سے IMF کے ساتھ آپ کے گفتگو شروع ہو جائے گی, پھر نئے پروگرام میں جانا ہے, نئی شرائط آئیں گی, بدترین لوڈ شیڈنگ ہوگی, اور بجلی کے پہلے 2 بل وہ کیا کریں گے, یہ حکومت کیسے مسائل سنبھالے گی؟ دیکھیں تقریباً 1.5-2 سال پہلے جس طریقے کا اکنامک کرائسس ایمرج ہو کر آیا, اور وہ بیل آؤٹ پیکج IMF کا اور IMF کی شرائط کا پورا نہ کرنا, کچھ ایک آرٹیکل میں پڑھ رہا تھا, اس میں کچھ انہوں نے ترتیب بتائی تھی کہ وہ ایک ایفیکٹ رہا نا گزشتہ کئی ماہ کا, اور اس ایفیکٹ کے ذریعے عوام کو ہی الٹیمیٹلی اس کا بوجھ اٹھانا پڑتا ہے. دیکھیں جس ملک کی سسٹینیبل پالیسیز نہیں ہوتی, 5 years 10 years پلان نہیں ہوگا, تو وہ سسٹینیبلٹی کی طرف تو دور جائیں گے. ہم تو ایڈہاکزم کے اوپر جا رہے ہیں, چاہے وہ حکومت سازی ہو ایڈہاکزم کے اوپر, یا کولیجن گورنمنٹ ہو ایڈہاکزم کے اوپر, یا اکنامک پالیسیز ہوں. انفارچونیٹلی وہ جو سسٹینیبل پالیسیز کی امپلیمنٹیشن تھی وہ صرف مشرف صاحب کے دور میں ہی دیکھی گئی, اس کے بعد نظر نہیں آئی. کاش کہ اس طرح کی کوئی پالیسی ڈیولپ ہو جو کہ نظر نہیں آ رہی بدقسمتی سے, جس میں آپ لوکلائز اکانومی کو ڈیولپ کرنے کی بات کریں, گلوبل اکانومی کو کے طرز کے اوپر, لیکن میرا نہیں خیال کہ ابھی کوئی اس طرح کی بہتری نظر آئے گی فوری طور پر, کیونکہ یہ تو اگلے ٹینیور میں نظر آئے گا. ریفلیکٹ آج اگر آپ کریں گے کوشش تو کل اگلے ٹینیور میں اس کی ریفلیکشن ہوگی, وہ بھی اس صورت میں کہ آپ اس کو کنٹینیوٹی میں لے کر چلیں. اب یہاں پر حکومت کا, سیاست کا, ریاست کا یہ معاملات ہی ٹیکل نہیں کر پا رہے ہیں آپ, اور تو چیزیں کس طرح آگے بڑھیں گی. اور یہ بہت ہی الارمنگ ہے, کیونکہ کہیں ایسا نہ ہو کہ جس غریب کے گھر میں روٹی نہ ہو, جو اپنے بچے کو بھوکا دیکھ رہا ہو, اور بہت سارے ابھی سوشل میڈیا پہ ہم نے دیکھا کہ اس طرح کی چیزیں آ رہی ہیں, تو آپ کی کریڈیبلٹی عوام کی ختم ہو جائے گی. اور ایک آخری چیز دیکھیں, یہ ہمارے انٹرنل معاملات
सियासी जो भी हैं उसमें किसी भी सूरत में बैरूनी इन्फ्लुएंस को हमें बर्दाश्त करना खत्म करना होगा। चाहे वो दुश्मन का काम अगर हम घर बैठ के कर रहे हैं तो दुश्मन को दुश्मनी करने की जरूरत ही नहीं है, वो तो ताली बजाने के लिए बैठा हुआ है सिर्फ। तो हमारी बर्बादी देखने के लिए बहुत सारे ऐसे रेहान हाशमी साहब, आई एम सॉरी, वक्त जो है वो खत्म हो गया। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अजहर सदीक साहब, कैसर शरीफ साहब, हसन मुर्तज़ा साहब, दोनों काम करने होंगे। हमें अपना हाउस भी ऑर्डर में लाने की ज़रूरत है और बैनुल अक़वामी प्रेशर्स जो हैं उनको पसे पुश्त रखने की ज़रूरत है। जो हुकूमत कायम होने जा रही है, उम्मीद ज़रूर ये करनी चाहिए कि ये पाकिस्तान के मसाइल पर फोकस करेगी, बजाय इसके कि अपने अपोजिशन, अपने मुखालिफिन, सियासी मुखालिफिन के ऊपर अपना तमाम तर फोकस रखे। लेकिन ये जो हुकूमत जिस तरीके से बन रही है, अल्लाह खैर करे, ये गर्मियाँ कैसे गुजरेंगी देखते हैं। अब तक के लिए इतना ही, मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।